अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने चैनल जड़ी बूटियों के राज में, जहां हम आपके लिए लाते हैं देसी जड़ी बूटियों के ऐसे राज जो न सिर्फ आज़मूदा हैं बल्कि कुदरती शफा का ज़रिया भी बनते हैं। आज की वीडियो उन तमाम लोगों के लिए है जिनके बाल दिन ब दिन कमज़ोर होते जा रहे हैं, तेज़ी से सफ़ेद हो रहे हैं, गिरते रुकने का नाम नहीं ले रहे, खुश्की, सिकरी या ख़ारिश का शिकार हैं या गंजेपन की शुरुआत हो चुकी है। तो नाज़रीन, अगर आप चाहते हैं कि आपके बालों की असल जड़ों को ताकत दी जाए बग़ैर किसी केमिकल के, बग़ैर किसी महंगी दवा या मसनूई सीरम के, तो ये वीडियो आपके लिए है। तो नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं एक ऐसा तेल जो बालों को ताकत फ़राहम करता है। तो आइए शुरू करते हैं इस तेल में अज्जा और उनके क्या क्या फ़ायदे हैं। इस तेल को बनाने में 7 ख़ास कुदरती अज्जा शामिल किए गए हैं जिन्हें यूनानी, आयुर्वेदिक और देसी हकीम सदियों से इस्तेमाल करते चले आ रहे हैं। आइए जानते हैं हर जज़ो की ख़ासियत। दोस्तों, पहले नंबर पर आता है आंवला। आंवला को बालों के लिए अक्सीर समझा जाता है। इसमें कुदरती विटामिन सी की भरपूर होती है जो बालों को जड़ से मज़बूत बनाती है। आंवला न सिर्फ बालों को लंबा करता है बल्कि इन्हें क़ब्ल अज़ वक्त सफ़ेद होने से भी रोकता है। ये खोपड़ी की गर्मी और ख़ारिश को भी ख़त्म करता है। दूसरे नंबर पर आता है रीठा। रीठा कुदरती क्लींज़र है जो बालों को घना करता है, बालों से मैल कुचैल साफ़ करता है। इसमें जाग बनने की खासियत होती है जो कुदरती शैम्पू का काम देती है। रीठा खुश्की को दूर करता है और बालों की तहों में मौजूद गंदगी को साफ़ करता है। तो दोस्तों, तीसरे नंबर पर आता है सिकाकाई। सिकाकाई यानी बालों की खुशबू। ये वो बूटी है जो बालों को नरम, रेशमी और चमकदार बनाती है। यह ख़ारिश, सिकरी और एलर्जी जैसे मसाइल के लिए बेहतरीन है। सिकाकाई खोपड़ी की जलन को कम करता है और खून की रवानगी को बढ़ाता है। इसके बाद नंबर आता है बाल छड़। बाल छड़ को हिंदी में जाता मानसी कहा जाता है। ये नायाब जड़ी बूटी है, दिमाग को सुकून भी देती है और सर की गर्मी को दूर करके गंजेपन को रोकती है। बालों की ग्रोथ में हैरत अंगेज़ फ़ायदा करती है। बहुत ख़ास बूटी होती है ये। इसके बाद आता है मेथी दाना। बारीक वाला मेथी दाना, मोटा मेथी दाना नहीं, बारीक मेथी दाना। मेथी दाना में फोलेट, आयरन, प्रोटीन और नियासिन शामिल होते हैं जो बालों को खुश्की, सिकरी, ख़ारिश, बालों को गिरने और पतले होने जैसे मसाइल में बेहतरीन किरदार अदा करता है। इसके बाद आता है नाज़रीन कलवंजी, वो जो जादुई दाना है जिसके मुतालिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसमें मौत के सिवा हर बीमारी की शिफा है। बालों में लगाने से यह नई जड़ें पैदा करता है, बंद जगहों, पुराने बाल उगाने में मदद देता है और तेज़ी से बाल गिरने को रोकता है। नाज़रीन, इसके बाद आता है रोज़मेरी। रोज़मेरी एक यूरोपी जड़ी बूटी है मगर इसकी तासीर बालों के लिए बेमिसाल है। खोपड़ी में खून की रवानगी बढ़ाती है, फॉलिकल्स को ऑक्सीजन देती है और बालों की ग्रोथ में तेज़ी लाती है। इन जड़ी बूटियों के बाद सबसे ख़ास चीज़ है खालिस सरसों का तेल। ये तमाम अज्जा तभी असर करते हैं जब इनकी बुनियाद में हो खालिस देसी सरसों का तेल। सरसों का तेल एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल और एंटी ऑक्सीडेंट खसूसियात रखता है। ये सर को गर्माइश देता है, बालों की जड़ों में जज़ब होकर इनको ज़िंदा करता है। खालिस सरसों का तेल ही सबसे बड़ी बात है इस नुस्खे में। तो नाज़रीन, इस तेल को बनाना कोई मुश्किल काम नहीं, बस आपको तरतीब और वक़्त का ख्याल रखना है। आइए मुकम्मल नुस्खा जान लेते हैं। नुस्खे की अज्जा कितनी होनी चाहिए, कितना वज़न होना चाहिए। तो सबसे पहले आंवला खुश्क लें 50 ग्राम, रीठा 30 ग्राम, सिकाकाई 30 ग्राम,
بال چھڑ 20 گرام، میتھی دانہ 10 گرام، کلونجی 10 گرام، روز میری 1 چمچ تقریباً وہ بھی 10 گرام، سرسوں کا تیل آدھا کلو 500 گرام۔ ناظرین ریٹھا بھی آپ 50 گرام ہی کر لیں کیونکہ اس کے اندر گٹھلی ہوتی ہے، گٹھلی ضائع ہو جائے گی، اور ہمیں اس کا چھلکا چاہیے، وہ 30 گرام نکل آئے گا۔ 50 گرام لے لیں تو 30 گرام چھلکا نکل آئے گا، تو یہ مکمل نسخہ ہو جائے گا۔ ہمیں چھلکا ہی 30 گرام چاہیے اس نسخے کو مکمل کرنے کے لیے۔ تمام خشک اجزاء کو الگ الگ صاف کریں تاکہ ان میں مٹی یا گرد نہ ہو۔ ایک پتیلے میں سرسوں کا تیل ڈالیں اور ہلکی آنچ پر گرم کریں۔ جب تیل ہلکا سا گرم ہو جائے تو آملہ، ریٹھا، سیکاکائی، بال چھڑ، میتھی دانہ، کلونجی اور روز میری ڈال دیں۔ اب اس تیل کو نرم آنچ پر کم از کم 30 سے 40 منٹ تک پکائیں۔ چمچ سے ہلاتے رہیں تاکہ اجزاء جلے نہیں۔ تیل کا رنگ گہرا سنہرا ہو جائے اور خوشبو بدلنے لگے، چولہا بند کر دیں، تیل کو مکمل ٹھنڈا ہونے دیں۔ اس کو چھاننے کے لیے کسی ململ کے کپڑا یا باریک جالی یا چھاننی سے چھان کر شیشے کی بوتل میں محفوظ کر لیں۔ اس کا استعمال تیل کو لگانے سے پہلے ہلکا سا گرم کر لیں، بہت زیادہ گرم نہیں، اتنا گرم ہو کہ آپ کو برداشت ہو جائے اور نارمل گرم ہو۔ سر میں ڈالیں، زیادہ ڈالیں۔ انگلیوں کی مدد سے تیل کو بالوں کی جڑوں میں لگائیں اور نرمی سے مالش کریں۔ کم از کم 1 گھنٹہ لگا رہنے دیں۔ بہتر ہے کہ رات بھر لگا رہے۔ صبح کی کیمیکل فری شیمپو سے دھو لیں۔ ہفتے میں 2 سے 3 بار تیل کا استعمال کریں تو چند ہفتوں میں حیرت انگیز فائدہ محسوس ہوگا۔ اس تیل کے فائدے کیا کیا ہوں گے؟ بالوں کا گرنا بند ہو جائے گا، سر میں خون کی روانی بہتر ہوگی، خشکی، سکری اور خارش کا خاتمہ ہو جائے گا، سفید بال رک جائیں گے اور آہستہ ختم ہو جائیں گے، بند جگہ پر نئے بال آنا شروع ہو جائیں گے، بال لمبے، گھنے اور چمکدار ہوں گے۔ ذہنی سکون بھی ملتا ہے کیونکہ اس میں بال چھڑ شامل ہے۔ ناظرین ایک بات یاد رکھیں کہ قدرت کا سرسوں کا تیل خالص ہی اگر اس کی بھی مالش کی جائے تو جسم کو بہت سکون ملتا ہے، سر کو انتہائی مفید ہے یہ۔ خاص بات، تیل ہمیشہ صاف برتن میں بنائیں، آنچ بہت تیز نہ ہو ورنہ اجزاء جل جائیں گی۔ اگر کسی جڑی بوٹی سے الرجی ہو تو اس کا استعمال نہ کریں۔ استعمال سے پہلے اگر پہلی بار لگا رہے ہیں تو بازو پر ٹیسٹ کر لیں کہ آپ کو جلن نہ دے۔ حاملہ خواتین، بچے یا حساس جلد والے افراد ڈاکٹر سے مشورہ کر کے ہی استعمال کریں۔ ناظرین یہ نسخہ مکمل قدرتی ہے اور عام طور پر اس کا کوئی نقصان نہیں۔ اگر بہت زیادہ استعمال کیا جائے تو سر کی جلد آئلی ہو سکتی ہے، بس الرجی والے افراد کو خارش ہو سکتی ہے۔ گرم مزاج افراد کو گرمی میں روزانہ استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ تو ناظرین قدرتی علاج کا اثر راز یہی ہے کہ صبر اور مستقل مزاجی سے کیا جائے۔ یہ تیل آپ کے بالوں کو نہ صرف باہر سے خوبصورت بنائے گا بلکہ اندر سے جڑوں کو مضبوط بھی کرے گا۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، ضرور کریں، چینل جڑی بوٹیوں کا راز کو سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے کسی مسئلے پر خاص نسخہ لائیں تو کمنٹ میں ضرور لکھیں کہ کس بات پر، کس چیز پر ہم آپ کے لیے ویڈیو بنائیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں جلد، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ جڑی بوٹیوں کا راز۔ السلام علیکم۔